औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी हैं। आपका इस्मे गिरामी अब्दुल्ला, कुनियत अब्बुल कासिम, खैरो बरकत समेटने वाले अबू मोहम्मद, अबू अहमद, लक़ब ज़बी है। आपके वालिद गिरामी अब्दुल मुत्तलिब कुरैश मक्का के रहनुमा बनु हाशिम के सरदार थे। इनका असल नाम शिबिया है। लोग अच्छे कामों की वजह से इन्हें शिबिया कहते थे। वालिद गिरामी का इसमें गिरामी फातिमा बिनते उमैर है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने ये मन्नत मानी थी कि अगर इनके 10 बेटे होंगे वो बड़े होकर कुरैश की हिफाजत करेंगे तो इनमें से एक को रज़ाए इलाही के लिए बैतुल्लाह के लिए ज़िबा करेंगे। जब इनकी मन्नत पूरी होगी तो उन्होंने अपने बेटों को जमा किया और अपनी मन्नत की खबर देकर ये मन्नत पूरी करने को कहा। अब्दुल मुत्तलिब को ये हुक्म उस वक़्त दिया गया जब वो अपनी मन्नत भूल चुके थे। पहले ख्वाब में उनसे कहा गया कि मन्नत पूरी करो। उन्होंने एक मेंढा ज़िबा कर दिया और गरीबों को खिला दिया। फिर ख्वाब में आया इससे बड़ी करो, तो इस मर्तबा उन्होंने एक बैल ज़िबा कर दिया। ख्वाब में फिर यही कहा गया इससे बड़ी पेश करो, तो आपने ऊँट को ज़िबा कर दिया। और फिर ख्वाब में आया कि इससे बड़ी पेश करो, तो उन्होंने पूछा इससे बड़ी चीज़ क्या है। तब कहा गया अपने बेटों में से किसी को ज़िबा करो जैसा कि तुमने मन्नत मानी थी। अब इन्हें अपनी मन्नत याद आ गई। अपने बेटों को जमा किया, उनसे मन्नत का जिक्र किया। सबके सर झुक गए, कौन खुद को ज़बा करवाता। आखिरकार अब्दुल्ला बोले अब्बा जान आप मुझे ज़बा कर दें। ये सबसे छोटे थे, सबसे ज़्यादा खूबसूरत थे, सबसे ज़्यादा मोहब्बत भी अब्दुल्ला इनको करते थे। जो ही बाप ने बेटे को लटाया अब्बास से ज़ब्त ना हो सका, फ़ौरन आगे बढ़े और भाई को खींच लिया। इस वक्त ये खुद भी छोटे थे। उधर बाप ने अब्दुल्ला को खींचा, इधर से हाथापाई में अब्दुल्ला के चेहरे पर हराश भी आ गई और इन हराशों के निशान मरते वक्त तक इनके चेहरे पर बाकी रहे। सब ने वालिद के हुक्म के सामने सरे तस्लीम हम हज़रत किया। अब्दुल मुत्तलिब ने इन 10 बेटों के नाम का कुरा डाला तो हज़रत सैयदना अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम कुरान निकला। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब इन्हें ज़िबा करने के लिए हरम में ले गए। इस मौका पर कुरैश ने इनसे दरख्वास्त की कि इनको ज़िबा ना किया जाए जब तक आप मजबूर ना हो जाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो हर शख्स अपने बच्चे को लाएगा और इसे ज़िबा करेगा। फिर कुरैश ने एक तजवीज़ की कि इनको ज़िबा ना कीजिए बल्कि इन्हें हिजाज ले जाइए, वहाँ एक काहिना औरत है, आप इससे अपना मसला बयान करें। अगर इसने भी इनको ज़िबा करने का हुक्म दिया तो फिर आप अपने साहबजादे को ज़िबा करने का मुकम्मल इख्तियार होगा। अगर इसने कोई ऐसा हल पेश किया जिससे आपकी मन्नत भी पूरी हो जाएगी और अब्दुल्ला ज़िबा होने से भी बच जाएंगे, तो आपने इस तजवीज़ को कबूल किया। फिर उस औरत के पास पहुंच गए और सारा माजरा सुनाया। उस औरत ने कहा तुम्हारे यहाँ जो दीद की मकदार है यानी 10 ऊँट तुम ऊँटों के दरमियान और इसके दरमियान कुरा अंदाजी करो। अगर लड़के का नाम निकल आए तो ऊँटों की मकदार 2 गुना कर दो। इसी तरह करते करते जहाँ तक तुम्हारा रब राज़ी हो जाए। ऊँटों पर कुरा निकल आए फिर इस लड़के की जान बच जाए, फिर इस लड़के के बजाय ऊँटों को ज़िबा कर देना। इसी तरह तुम्हारा परवरदिगार तुमसे राज़ी हो जाएगा और तुम्हारा लड़का भी बच जाएगा। ये सुनकर सब मक्का मुकरमा पहुँचे। हज़रत अब्दुल्ला और ऊँटों के दरमियान कुरा अंदाजी हुई तो हज़रत अब्दुल्ला का नाम आया। 10 ऊँट ज़्यादा किए। जब बढ़ाते बढ़ाते ऊँटों की तादाद 100 हो गई तब ऊँट का नाम निकला। वहाँ मौजूद कुरैश और दूसरे लोगों ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को मुबारकबाद दी तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा अल्लाह की कसम जब तक 3 बार ऊँटों का नाम ना निकलेगा तब तक मैं इस कुरा अंदाजी को तस्लीम नहीं करूँगा। चुनाचा ये अमल 3 बार दोहराया गया और हर बार ही ऊँट का नाम निकला। तब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तकबीर कही और सफ़ा मरवा के दरमियान ऊँटों को ले जाकर कुर्बान किया। हज़रत सैयदना
عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان دنوں میں یہ اصول تھا کہ ایک جان کے بدلے 10 اونٹ دیے جاتے تھے۔ جب حضرت عبد المطلب پہلے شخص ہیں جنہوں نے ایک جان کا بدلہ 100 اونٹ دیا، جس کے بعد قریش اور عرب میں یہی دستور ہو گیا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو برقرار رکھا۔ ذبح کے واقعے کے بعد حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہرت مزید بڑھ گئی۔ مکہ مکرمہ کی بہت سی حسین و جمیل عورتوں نے آپ کے حسن و جمال کی وجہ سے آپ سے نکاح کرنے کی کوشش کی، حتیٰ کہ بعض نے بڑی دولت کی پیشکش بھی کی۔ ان میں سے چند مشہور نام یہ ہیں۔ ایک یہود عورت نے آپ کی پیشانی میں چمکنے والا نور محمدی حاصل کرنے کے لیے مال و دولت کی پیشکش کی۔ فاطمہ شامیہ، یہ شاہ شام کی بیٹی، حسن و جمال میں یکتا تھی۔ یہ نور محمدی کو حاصل کرنے کے لیے مکہ آئی، مگر اسے بے نام لوٹنا پڑا۔ حضرت عبداللہ کی ایک شان یہ بھی تھی کہ اہل کتاب بعض نشانیوں سے پہچان گئے کہ نبی آخر الزماں سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود گرامی حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صلیب میں ہے۔ اس لیے یہود کی ایک جماعت نے یہ عہد کیا کہ جب تک حضرت عبداللہ کو قتل نہ کر دے واپس نہیں لوٹیں گے۔ ایک دن آپ شکار کے لیے تنہا مکہ سے باہر تشریف لے گئے۔ ان بدبختوں نے موقع غنیمت جان کر حملے کے لیے تلواریں نیاموں سے نکال کھینچی، لیکن حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کے لیے آسمان سے کچھ سوار نمودار ہوئے اور ان بد کردار یہودیوں کو قتل کر دیا۔ اتفاق سے حضرت سیدنا آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ماجد حضرت وہاب بن عبد المناف نے یہ واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ان کے دل میں حضرت عبداللہ کی عظمت بڑھ گئی۔ آپ نے حضرت عبد المطلب سے اپنی نور نظر حضرت آمنہ کے نکاح کی خواہش ظاہر کی، جو قبول کر لی گئی۔ یوں حضرت عبداللہ کا حضرت آمنہ سے نکاح ہو گیا۔ حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے ایک قافلے کے ساتھ بغرض تجارت ملک شام گئے۔ دوران سفر بیمار ہو گئے اور واپسی پر یہ قافلہ مدینہ منورہ کے پاس سے گزرا اور حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے۔ بیمار ہونے کی وجہ سے مدینہ ہی میں اپنے والد عبد المطلب کے ننہال میں وہاں ٹھہرے اور 25 سال کی عمر میں آپ نے انتقال کیا اور وہاں مدینہ منورہ ہی میں آپ کو دفن کیا گیا۔ نوائے وقت اخبار 21 جنوری 1978 کے مطابق مدینہ منورہ مسجد نبوی کی توسیع کے سلسلے میں کی جانے والی کھدائی کے دوران سرکار مدینہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی حضرت سیدنا عبداللہ بن عبد المطلب کا جسم مبارک، جس کو دفن ہوئے 1400 سال سے زیادہ عرصہ کا گزر چکا تھا، بالکل صحیح سلامت درست حالت میں برآمد ہوا، کیونکہ مٹی کو یہ حکم نہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بزرگوں کے جسموں کو کھائے، ان کو نقصان پہنچائے۔ وہ اپنی قبروں میں زندہ ہیں، انہیں رزق دیا جاتا ہے۔ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔